बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मंसूर चिनाऊँ। पेट्रोल और डीज़ल की कीमत के अंदर एक बहुत बड़ा रिलीफ़ जो है वो आवाम को दे दिया गया है। ये रिलीफ़ को इतना ख़ास आगे जाके ज़िंदगी में काम आने वाला तो नहीं है, लेकिन कम से कम ये है कि कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है। वरना पिछले 16 महीने के अंदर जिस तरह पाकिस्तान को रियासत बेआइन बना दिया गया, जिस तरह कानून और इंसाफ की धज्जियाँ बिखेरी गई, शायद इसकी तारीख़ में किसी किस्म की कोई मिसाल नहीं मिलती। बदतरीन मार्शल लॉ के अंदर भी पाकिस्तान के अंदर ऐसी कंडीशन नहीं रही जो कि पिछले 16 महीने के अंदर पाकिस्तानी अवाम के साथ किया गया, पाकिस्तानी मुस्तकबिल के साथ किया गया। जिस तरह पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ हुआ, वो पूरी कौम का बच्चा बच्चा जो है वो जानता है। किस तरह मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी को क्रैश कर दिया गया, क्योंकि वो क्रैश ज़ाहिर सी बात है कि पब्लिक आज भी उनके साथ खड़ी हुई और 100% सपोर्ट है अवाम की इमरान खान के साथ। लेकिन जो ताकतवर लोग हैं उन्होंने अपनी तरफ से ये क्रैश कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी बड़े रहनुमा हैं वो या तो रोपोश हैं या वो जेलों के अंदर हैं या फिर उनसे ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई। लेकिन अब कम अज़ कम जो है वो पेट्रोल और डीज़ल की कीमत के अंदर एक बड़ा रिलीफ दे दिया गया, जिसके अंदर अभी तक की जो कैलकुलेशन है उसके मुताबिक 40 रुपये पेट्रोल की प्राइस के अंदर कमी कर दी गई और हाई स्पीड डीज़ल के अंदर 15 रुपये फ़ी लीटर कमी कर दी गई है, जिसका नोटिफिकेशन कुछ देर बाद जो है वो आवाम के सामने आ जाएगा। हो सकता है नोटिफिकेशन बाद में कोई तब्दील कर दिया जाए, लेकिन अभी तक की कैलकुलेशन के मुताबिक 40 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत में कमी और 15 रुपये हाई स्पीड डीज़ल की कीमत में कमी। लेकिन नाज़रीन, मैं पाकिस्तान के कुछ जो मौजूदा सियासी हालात हैं, फ़लस्तीन का जो हालात हैं वो आपके सामने है कि फ़लस्तीन के हालात के ऊपर और फ़लस्तीन पे जिस तरह इसराइल मुज़ालिम ढा रहा है, उसके ऊपर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों ने बाहर निकल के एहतजाज किया, तो जिस तरह कुछ ख़बरें जो होती हैं वो तारीख़ का हिस्सा बन जाती हैं और कुछ ऐसी शर्मिंदगी वाली ख़बरें होती हैं जो तारीख़ का हिस्सा बन जाती हैं। तो आपको पता है जुम्मे वाले दिन क्या ख़बरें आई पाकिस्तान में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो वर्कर जो फ़लस्तीन के हक़ में रैली निकाली, जिन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ़ कोनों के अंदर पुलिस ने उनको पकड़ा, गिरफ़्तार किया, उनके साथ बदतमीज़ी की, ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी की। शायद ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा इसराइल के ख़िलाफ़ एहतजाज करने पे और फ़लस्तीन के साथ खड़े होने पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर के साथ ऐसे किया गया। लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इजाज़त मांगी जलसे की, लिबर्टी चौक के अंदर किसी किस्म की इजाज़त नहीं दी गई, रिजेक्ट कर दिया गया। ये बहाना बना के 9 मई जो है वो लिबर्टी चौक से शुरू हुआ था, तो जी हम इसकी इजाज़त नहीं दे सकते। तो जो जज हैं रहील, उन्होंने भी बड़ा खूबसूरत बात की कि लिबर्टी चौक में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा नहीं कर सकती तो फिर कोई भी सियासी जमात जलसा नहीं कर सकती। ऐसा है तो फिर ऐसे ही सही, क्योंकि अगर एक सियासी पार्टी के लिए वहाँ जलसा करने की इजाज़त नहीं है तो दूसरी पार्टी को भी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। लेकिन हालात जो हैं पाकिस्तान के वो बिल्कुल आपके सामने है कि किस तरह जो है वो एक पार्टी के साथ बिल्कुल रवा रवैया रखा जा रहा है। निगरान हुकूमत भी ऐसे लगता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रही है। दूसरे भी जो मुकम्मल सेटअप है, जो भी मरीम नवाज़ का आप जलसा देख लें, हमजा शुबाज का जलसा भी था आज, जो कि फलाब तरीन जलसा था। मरीम के फलाब तरीन जलसे थे, शहबाज शरीफ का फलाब तरीन जलसा था। जलसे इनके थे, लोगों ने आके इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए। और फिर जो इन्होंने जलसे भी किए तो वो कुछ इस तरह के थे कि वो वलीमा पार्टी जो है वो ज़्यादा लग रही थी और जलसे कम लग रहे थे। आपके सामने जिस तरह की शादी हॉल में जिस तरह की सेटिंग होती है, बिल्कुल सेम उसी तरह की सेटिंग की गई। आवाम को दूर दूर बिठा के झंडे जो हैं वो टेबलों के साथ इस तरह फिट कर दिए गए कि जब कैमरे लगें तो वो दिखें कि जी झंडे जो हैं आवाम ने उठाए हुए हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। झंडे कुर्सियों के साथ बंधे हुए थे और एक कुर्सी से दूसरी कुर्सी के दरमियान इतना फासला था कि बीच में आराम से 3 या 4 बंदे चरपाई लगा के बैठ के गपशप कर सकते हैं। ये फासला रखा गया और इस तरह पंडाल बनाया गया। उससे पहले जो जलसा था मरीम नवाज़ का शादरा के अंदर, वो एक गली बंद गली के अंदर एक जलसा था, जो अगर मुश्किल से पूरी गली अगर भरी हुई भी होती मुस्लिम लीग नून के कारकुनों से तो भी 5 या 700 के दरमियान ये लोग थे। लेकिन इस तरह जो है जलसे बहरहाल इन्होंने किए और जलसे जो हैं उनमें मुकम्मल सपोर्ट इनको मिली पंजाब हुकूमत की जानिब से। गलियां साफ़ की गई, रोड साफ़ किए गए, सिक्योरिटी दी गई, मुकम्मल सपोर्ट किया गया। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब जलसे की इजाज़त मांगी तो जलसे की इजाज़त नहीं दी गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, उनका ये कसूर है कि वो फ़लस्तीन के हक़ में भी निकलेंगे, बस उनका कसूर ये है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं तो उनको निकलने की इजाज़त नहीं है।
تو پاکستان کے سیاسی حالات جو ہیں وہ اس حد تک گمبھیر بن چکے ہیں۔ عمران خان کا جو پیغام آیا وہ پوری قوم نے دیکھا کہ میرے خیال میں اس سے بڑھ کے اور کیا پیغام ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جیل کے اندر ہے اور وہ پھر بھی اپنی قوم کو حوصلہ دے رہا ہے کہ میں بالکل اپنے جذبے کے اوپر قائم و دائم ہوں، میں نے اپنے آپ کو جیل کے اندر ایڈجسٹ کر لیا، میں نے قرآن مجید جو ہے وہ 4 مرتبہ اس کو ناظرہ ختم کر لیا، اور میں اپنی جو حقیقی آزادی کی جو تحریک تھی اور جو حقیقی آزادی میں چاہتا ہوں میں اسے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو یہ آپ کے سامنے ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ اس طرح لیڈ کرتا ہے اپنی قوم کو۔ دوسری جانب آپ کے سامنے اب جو فلسطین کے اوپر بیانات دے رہے ہیں تو وہ لوگ دے رہے ہیں کہ جن کو ایک کال آنی ہے اور انہوں نے جا کے اسرائیل کو تسلیم کر لینا ہے، اور ایک وہ واحد شخص جس کے سٹانس نے، جس کے لفظ سے اثر پڑنا ہے پوری دنیا کے اوپر، وہ اس ٹائم اڈیالہ جیل کے اندر قید و بند کی صورتیں برداشت کر رہا ہے، ایک چھوٹے سے سیل کے اندر موجود ہے۔ تو یہ پاکستان کے حالات ہیں کہ ایک بڑی پارٹی پاکستان کی چاروں صوبوں کی نمائندگی کرنے والی اور پورے وفاق کو جو نمائندہ جماعت ہے اس کے ہاتھ باندھ کر میاں صاحب کو جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ بقول مریم نواز کے، پتہ نہیں یہ کیسا لیول پلینگ فیلڈ ہے کہ ایک سب سے بڑی پارٹی جس کے ساتھ 70% لوگ پاکستان کے کھڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے اوپر ان کو روند کے، اس سیاسی پارٹی کو روند کے، ایک جو میاں صاحب ہے وہ لندن سے آ رہے ہیں، 4 سال جو عدالتوں سے بھاگتے رہے، عدالتیں ان کو بلاتی لی، بالآخر عدالتوں نے ان کو اشتہاری قرار دے دیا، تو آج جو وہ جناب پاکستان میں واپس آ رہے ہیں اور گارنٹیاں دے رہے ہیں کہ میں لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ میں اگلا وزیر اعظم ہوں۔ جناب آپ اگلے وزیر اعظم تو شاید ہوں گے لیکن عوام کے نہیں ہوں گے، طاقتور لوگ، وہ لوگ جنہوں نے 70% عوام کے ہونے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف پہ کانٹا لگایا ہے، شاید انہوں نے آپ کو ٹک کا نشان لگایا ہے، لیکن یہ ٹک کا نشان زیادہ دیر رہتا نہیں اور آپ کے ساتھ تو ہو بھی چکا ہے۔ لیکن وہ پاکستان پیپلز پارٹی والی بات ہے کہ مسلم لیگ نون کی ایک ہمیشہ سے فطرت رہی ہے کہ وہ سیاسی جو لوگ ہیں ان کو آنکھیں دکھاتے ہیں اور جو طاقتور لوگ ہیں ان کے وہ پاؤں میں گرتے ہیں۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون یہ جب پہلے بنی تو IGI ان کا نام تھا، یہ جماعت کس طرح بنی تھی یہ میرے خیال میں پوری پاکستانی قوم کا بچہ جانتا ہے، اور مریم نواز نے کس طرح کی سیاست کی وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور پچھلے 16 مہینوں کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے اور ان 14 جماعتوں کے گلدستے نے مل کے جو پاکستان کے فیوچر کا جو بکھیاں بکھیری ہیں وہ آپ تمام لوگوں کے سامنے ہیں۔ ناظرین دعا کیجیے اپنے پاکستان کے لیے، اور دعا کیجیے کہ اللہ پاک جو ہمارے لیے وفادار لوگ ہیں جن کے اوپر اس ٹائم غداری کے پرچے ہیں اور مختلف قسم کے جھوٹے کیسز کے اندر وہ پھنسے ہوئے ہیں، اللہ پاک جلد از جلد ان کو دوبارہ اپنے اس مقام کے اوپر لے کے آئے، اور انشاءاللہ اللہ پاک الحق ہے، سچ کا خدا ہے، انشاءاللہ وہ جو یہ جھوٹ ہے اور یہ ظلم ہے جو پاکستان کے اندر روا ہے، انشاءاللہ یہ بہت کم عرصہ ہے، اور اس کے بعد جب ویسے بھی ایک مثال ہے کہ ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، تو ان قریب انشاءاللہ ظلم مٹنے والا ہے۔ ساتھ میں آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے اپنے جو فلسطین کے بھائی ہیں ان کے لیے خاص طور پہ دعا کرنی ہے، اور دعاؤں کا خاص طور پہ اہتمام کریں، جہاں جہاں آپ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں آپ سپورٹ کریں۔ پاکستان میں اس ٹائم بالکل بھی پتہ نہیں کوئی اپوزٹ، ہم تو سمجھ بھی نہیں رہے کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر کہ فلسطین کے اوپر بالکل کم آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ آج ایک یوٹیوبر ہمارے ساتھی ہیں، میں پچھلے دنوں ویڈیو میں کہنے لگا تھا، پھر میں نے کہا اپنا ہر کسی کا سٹانس ہے، کوئی بنانا چاہے نہ بنانا چاہے، منصور علی خان صاحب، ان کو میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے اتنے عرصے سے فلسطین کے اوپر بات نہیں کی، لیکن میں سوچ رہا تھا، لیکن آج ان کا جو ہے وہ ولاگ میں دیکھ رہا تھا تو بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے فلسطین کے اوپر بات کی، اور پھر انہوں نے بڑی مزید تفصیلات بھی دی جو ہمارے پاس بھی نہیں تھی انہوں نے دی، اور وہ ایک سینئر ہیں، ان کو آنا چاہیے، بیانات دینے چاہیے۔ انشاءاللہ عمران ریاض بھائی، صدیق جان، عمر دراز گوندل، سمیر رحیم بھائی، اس طرح کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آپ کو تفصیلات دیتے رہتے ہیں، اور انشاءاللہ عمران ریاض بھائی بھی بہت جلد انشاءاللہ ہم سب کے بیچ میں ہوں گے، اور انشاءاللہ وہ بھی پاکستان کے اور دنیا کے جو حالات ہیں ان سے ہمیں باخبر رکھیں گے۔ انشاءاللہ شیر ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ دھاڑے گا، لیکن مسلم لیگ نون والا نہیں، میں عمران ریاض کی بات کر رہا ہوں۔ شیر تو جو دھاڑنا تھا وہ تو دھاڑ چکا ہے، اور شیر پہ اب عوام کے دھاڑنے کا وقت ہے، دیکھتے ہیں عوام شیر کے ساتھ کیا کرتی ہے اور کیسی درگت بناتی ہے۔ یہ ویسے نون لیگوں کو پتہ بھی ہے کہ عوام نے ان کی کیا درگت بنانی ہے، لیکن پھر بھی چلو کچھ لوگ وہ کہتے ہیں نا کہ لاتوں کے بھوت جو ہوتے ہیں نا وہ باتوں سے نہیں مانتے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔